बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूं उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन ज़िल्ले शाह की मौत कैसे हुई, ये एक मुअम्मा बन गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये दावा है और वो इल्ज़ाम लगा रही है कि बुध के रोज़ उन्हें ज़मान पार्क से गिरफ्तार किया गया और उनकी मौत पुलिस के तशद्दुद से हुई है, जिस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अदालती तहकीकात और मुजरिम को फांसी देने का मुतालबा भी कर रही है। अब से कुछ देर पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उन्होंने कहा कि आज इस सारे वाक़े को हादसा करार दिया जा रहा है, हमारा कारकुन मारा गया और हम पर ही कत्ल का मुकदमा भी दर्ज किया गया। फिर अपनी मिसाल देते हुए कहा कि उन पर हमला हुआ और वो एफआईआर दर्ज नहीं करा सके तो ज़िले शाह को इंसाफ कैसे मिलेगा। इसके मौके पर इमरान खान साहब ने कई सवालात भी उठाए और उन्होंने ये भी कहा कि जो बातें की जा रही हैं वो बिल्कुल झूठ बातें की जा रही हैं, अवाम को गुमराह किया जा रहा है इस हुकूमत की जानिब से। और वो कह रहे हैं कि जनाब पुलिस तशद्दुद से ज़िले शाह जो हैं वो हलाक हुए, पुलिस उनको उठा कर ले गई, पता नहीं 2 घंटे पुलिस ने उनके साथ क्या किया और हमारे कारकुनान ने ज़िले शाह को अस्पताल पहुंचाया। तो ये सारा कहना है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का और तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब का। लेकिन दूसरी तरफ हुकूमत इस सारे मामले को कह रही है कि तहरीक इंसाफ जो है इस पर सियासत कर रही है। इस इल्ज़ाम को पंजाब हुकूमत ने मुस्तरद कर दिया है और आज निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी और IG पंजाब उस्मान अनवर ने अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कई उन्होंने इंकिशाफात भी किए। उन्होंने कहा कि जिस गाड़ी में अली बिलाल की लाश अस्पताल लाई गई उसका मालिक PTI सेंट्रल पंजाब का कारकुन राजा शकील है और ये भी कहा गया कि ये जो साजिश है ये ज़मान पार्क में रचाई गई और बताया गया कि 2 मुल्ज़िमान को गिरफ्तार भी किया गया है। इस सारे मामले पर जो हुकूमत इल्ज़ाम लगा रही है तहरीक इंसाफ पर सियासत का कि तहरीक इंसाफ एक लाश पर सियासत कर रही है अपने कारकुन की। अब तस्वीर के 2 रुख आपके सामने रख दिए, हकाइक हैं क्या ये जानने की कोशिश करेंगे। साद रसूल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, अदील वड़ाई साहब मौजूद हैं, हसन रजा हमारे साथ मौजूद हैं। हसन, तहरीक इंसाफ कह रही है, फवाद चौधरी को भी आपने सुना और आज इमरान खान साहब भी अब से कुछ देर पहले यही बात करके गए कि एक तरफ आप इस वाक़े को हादसा करार देते हैं तो दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ पर ही कत्ल का मुकदमा भी दर्ज कर लिया जाता है। दूसरे एंड पे हमें ये सुनाई देता है कि तहरीक इंसाफ इस सारे मामले पर सिर्फ और सिर्फ सियासत कर रही है। तो असल हकाइक हैं क्या, इस सारे मामले पर कौन सियासी खेल खेल रहा है और हकाइक हैं क्या, वो ज़रा बताइए। देखिए, एक तो आपको अंदाज़ा है, माजी की तारीख भी बताती है कि सियासतदान हमेशा कारकुनान को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करते हैं। माजी में जब भी आप चीज़ें उठा कर देख लें, जब रैली का इनकाद हुआ, गिरफ्तारियाँ हुई, साफ ज़ाहिर है जब आप रियासत को एक चैलेंज देते हैं और रियासत को जो है वो आड़े हाथों लेने की कोशिश करें, जब एक कोई भी हो, चाहे मैं किसी पार्टी को स्पेसिफिक बात नहीं कर रहा, किसी भी जमात को जब ये अंदाज़ा हो कि दफ़ा 144 का नफाज हो गया है तो आप अदालती रुख अख्तियार करना पड़ना था। जो बात में आप गए पहले ही आप रोक लेते, आप कल रैली निकाल रहे हैं तो आप पहले भी आप मुलतवी कर सकते थे। आप PSL का कल फिर मैच है लाहौर में और दूसरी तरफ इमरान खान साहब ने अब फिर कह दिया कि कल 2 बजे रैली निकालूंगा। वही 2:30-3 बजे के करीब PSL जो टीमें कज़ाफ़ी स्टेडियम पहुंच जा रही होंगी तो वहाँ पर जो है भरपूर तरीके से रैलियों का इनकाद हो रहा होगा। तो मैं ये समझता हूँ कि रियासत की तरफ से आज भरपूर तरीके से मौक़िफ़ आ गया और कुछ सवालात अभी भी उनके वो है जवाब तलब है, जिसमें यह कहा जा सकता है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सवालात उठाती है कि अगर 4:20 पे जो वीडियो सामने आई है उसके मुताबिक अगर ज़िले शाह को गिरफ़्तार किया गया तो फिर 5:58 मिनट पर जो एक मुबैना वीडियो भी सामने आई है कि एक पुलिस वैन है जो वहाँ पर कुछ अफराद को छोड़ रही है जो रोड क्रॉस कर रहे हैं। तो अगर उनको वहाँ पे छोड़ा गया तो 1 घंटा 38 मिनट ज़िले शाह जो है ये कारकुन ये कहाँ पर थे। दूसरा, अगर वहाँ पर थे तो इसकी वीडियो भी आना बहुत ज़रूरी है। और आज IG साहब जब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो मैंने उनसे पूछा कि ये जो आप बता रहे हैं, जो आप सबूत चीज़ें रख रहे हैं, जिसमें उन्होंने हमें ऑडियो भी सुनाई, तो वो तो ये कहते हैं कि हम मज़ीद तकरीबन 41 के करीब उनके पास वीडियो CCTV फुटेज मौजूद है। तो वो भी जब चीज़ें सामने आएंगी तो फिर मज़ीद जो है वो तहकीकात का दायरा कार वसी होता चला जाएगा। अलबत्ता जो उन्होंने जो रियासत ने यानी जो पंजाब हुकूमत ने जो शवाहिद रखे हैं उससे तो मामला कोई एक नया रुख जो है वो बनता दिखाई देता है। और दूसरा, जो मुबैना तौर पे हमने पोस्टमार्टम रिपोर्ट को देखा उसमें तो ये कहा जा सकता है कि जिसमें जो है वो ब्लंट ट्रामा का जिक्र होता है
کہ اس سے پہلے کوئی آبجیکٹیو استعمال ہوا ہو، یعنی کوئی تشدد کیا ہو سکتا ہے. یہ دیکھیں نا مختلف پہلو ہیں انویسٹیگیشنز کے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ گاڑی ایکسیڈنٹ لگنے سے پہلے یا تشدد ہوا ہو. یہ تو سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے آئیں گی تو اس کا جواب آئے گا. اور پھر میری اطلاع تو یہ ہے کہ شاید آج پنجاب پولیس جو ہے ایک بڑی گرفتاری کرنے کے معاملات میں ہے، جن کا تعلق لاہور سے سابق ایم پی ہیں، ان کو گرفتار کرنے کا کافی پلان کیا ہوا ہے کہ شاید ان کو گرفتار کریں. ان کا اسی سکینڈل میں نام آ رہا ہے. اور جو آج پریس کانفرنس میں بھی وہ اکثر ذکر کرتے رہے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب بھی، تو یہ معاملہ کافی مشکوک سا بن چکا ہے. تو حکومت کو بھی یہ چاہیے کہ ہر اینگل سے معاملات کو کلیئر کرے. اور کیونکہ سیاسی جماعتیں ہیں، ان کا تو ایک کارکن شہید ہو گیا ان کے مطابق، تو اب انہوں نے تو ایک معاملہ ایک ایجنڈا سامنے لے کے چلنا ہے. تو اب اس میں کون ملوث ہے؟ لیکن اگر حکومتی موقف سنیں تو ایسے لگتا ہے کہ شاید پی ٹی آئی نے خود ہی یہ معاملہ کیا ہے، شاید یہ تمام افراد خود ہی بیچ میں ملوث ہیں. البتہ میں یہ سمجھتا ہوں اس کی مزید تحقیق ہونا ابھی باقی ہے. ہاں، اور ریاست کو بھی اس کو ہر اینگل سے تحقیق کا دائرہ کار وسیع کرتے ہوئے ہر پہلو کو سی سی ٹی وی فوٹیج ہر اینگل سے شواہد کو وہ سامنے لانا پڑے گا. صحیح. صادر رسول صاحب، تحقیقات ہو بھی رہی ہیں اور آئی جی پنجاب کے ہمیں بتایا بھی کہ ہر تحقیقات جو ہے ہر پہلو سے ہی ہوگی، جو بھی حقائق آئیں گے عوام کے سامنے رکھیں گے اور انصاف ملے گا. لیکن دوسری جانب یہ جو سیاست کھیلی جا رہی ہے نون لیگ کی طرف سے بھی اور تحریک انصاف کی طرف سے بھی، اس کھیل کو بند ہونا چاہیے. ظاہر ہے دکھ کا مقام ہے سبھی کے لیے، ایک معصوم جان چلی گئی، نہیں جانی چاہیے تھی. لیکن جب حقیقت سامنے آئے گی، حقائق سامنے آئیں گے تو پھر اس پر بات ہونی چاہیے نا. اس سے پہلے تو پھر یہ بات درست ہے کہ یہ لوگ سیاست کر رہے ہیں، کوئی بھی جماعت ہو. دیکھیے، انفارچونیٹلی پاکستان کی سیاست کے اندر ماضی میں کم از کم 1970 کے بعد سے، ویسے تو پہلے سے لیکن 1970 کے بعد سے تو ہم نے دیکھا کہ کم و بیش تمام پولیٹیکل پارٹیز نے انفارچونیٹلی اپنے اپنے شہداء یا اپنے ایسے لوگ جو کہ کسی نہ کسی حادثے کے اندر کسی سیاسی مقصد کے لیے جو اپنی جان کھو بیٹھے، ان کے نام کے اوپر سیاست کی، جو کہ بڑی انفارچونیٹ بات ہے کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے لیے، کسی بھی انسٹیٹیوشن کے لیے، کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے لیے. لیکن بات تھوڑی سی میرا خیال ہے کہ ہمیں اب ہمارا معاشرہ، ہمارا قانون، ہمارا آئین، ہمارا جوڈیشل پروسیس اس جگہ پہ آ پہنچا ہے، ہماری سوسائٹی، ہمارے ریاست کے ادارے اس جگہ پہ آ پہنچے ہیں کہ بڑا ضروری ہے کہ اس کالے کوٹ میں بیٹھے ہوئے بطور وکیل بھی میں آپ کے سننے والوں کی گزارش میں سننے والوں کے لیے کچھ چند تلخ لیکن حقیقت بیان کروں. اس وقت میرا نہیں خیال کہ کم از کم وہ لوگ جو کہ لیگل کمیونٹی سے جن کا تعلق ہے کہ وہ آپ میں سے کوئی بھی ایسا ہوگا جو یہ کہے گا کہ یہ والی انویسٹیگیشن یا اس سے پہلے ہم نے جو دیکھا کہ اس طرح کی پراسرار اموات کی، خواہ وہ ارشد شریف ہوں، خواہ وہ یہ والی انویسٹیگیشن ہو، دیگر رپورٹرز کے بارے میں اس طرح کی بات آئی کہ یہ انویسٹیگیشنز ہم نے دیکھا کہ پایہ تکمیل پہ نہیں پہنچتی. جہاں پہ پہنچتی بھی ہیں ریاست کے ادارے ایویڈنس وغیرہ بھی لے کے آتے ہیں، وہاں پہ ہمارا جوڈیشل پروسیس اس طرح کا ہے کہ ہم نے دیکھا کہ کراچی کی بہت سی ٹارگٹ کلنگز کے لوگ رہا ہو گئے، کے پی کے اندر لوگ بہت سے رہا ہو گئے. ہمارا ایک جوڈیشری کا، قانون کا انفارچونیٹلی ایویڈنس سٹینڈرڈ اور پروسیس ایسا ہے جس میں سے میرا نہیں خیال کہ ہوگا یہ کہ ضلع شاہ کا ایک زبردست سا ٹرائل چلے گا، اس کے اندر 10 لوگ آئیڈینٹیفائی ہوں گے، اچھی سی ایویڈنس پیش کی جائے گی، سب لوگوں کو اس پروسیس پہ یقین ہوگا اور ہم اصل لوگ جو کہ واقعی حقیقتاً اس کے پیچھے ہیں، خواہ وہ پی ٹی آئی کے اندر سے ہوں، خواہ وہ ریاست کے ادارے ہوں، خواہ وہ نون لیگ ہو، خواہ وہ کوئی بھی ہو، کہ ہم ان تک پہنچیں گے اور سب کو یقین آئے گا کہ ہاں انصاف ہوا. میرا نہیں خیال انفارچونیٹلی کہ ہمارے قانون، آئین اور جوڈیشل سٹینڈرڈز کے اندر رہتے ہوئے ہمیں اس بات کی کسی کو بھی امید ہے. کم از کم بہت دکھ کے ساتھ مجھے یہ امید نہیں، ان چیزوں کو مد نظر رکھتے کہ اب سے پہلے جو اس طرح کی پراسرار اموات ہوئیں ان کے اندر کچھ زیادہ پروگریس نہیں ہوئی. ٹھیک ہے. یہاں سے میں آگے کی بات جو کرنا چاہتا ہوں، یہاں تک کی بات کرنے کے بعد جو ایک چھوٹی سی بات آگے کرنی ضروری ہے، اور یہ ہماری ریاست کے تمام لوگوں کے لیے یہ بات بڑی ضروری ہے. امام علی علیہ السلام نے ایک دفعہ فرمایا کہ جس مقتول کا قاتل نہ ہو تو حاکم وقت اس کا قاتل ہوتا ہے. جس بھی وجہ سے
میں ایک دفعہ پھر سے دہرا دوں کہ جس مقتول کا قاتل نہ ہو تو حاکم وقت اس کا قاتل ہے. جس بھی وجہ سے ذل شاہ کی موت ہوئی, اگر وہ پی ٹی آئی والوں کا کوئی کرنا دھرنا تھا, وہ پولیس کا تھا, وہ کسی اور کا تھا, اگر کسی وجہ سے اس کی حقیقت تک نہ پہنچ سکی ریاست, جیسے کہ اب سے پہلے انفارچونیٹلی کچھ بڑی امپورٹنٹ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی شہادت ہوئی, دیگر اس طرح کے لوگ ہیں جن کی حقیقت تک ہم نہیں پہنچ سکے اپنے جوڈیشل پروسیس سے, اگر یہاں پہ بھی وہ ہوا تو پھر جس مقتول کا قاتل نہ ہو تو حاکم وقت اس کا قاتل ہوگا. ٹھیک ہے, عدیل بڑائی صاحب آپ کی جانب آئیں گے. پولیس تحقیقات کر رہی ہے, آج بھی ہمیں آئی جی پنجاب کی طرف سے یہ بتایا گیا ہے اور کچھ لوگوں کو گرفتار بھی کیا گیا ہے, لیکن دوسری جانب تحریک انصاف جو الزام لگا رہی ہے اور پھر ایک سوال اٹھا رہی ہے کہ آپ نے سارے واقعے کو ایک حادثہ قرار دیا, دوسری طرف تحریک انصاف پر قتل کی ایف آئی آر درج ہو گئی, تو کیا ایک حادثے کی ایف آئی آر, قتل کی ایف آئی آر درج ہو سکتی ہے ایک حادثے پر؟ ویلڈ ہے یہ سوال جو اٹھا رہی ہے تحریک انصاف؟ دیکھیں, اب پولیس کی تو کریڈیبلٹی پہ سوال اٹھ گیا نا, بلکہ جو نگران حکومت اور پولیس اس حوالے سے جو ان کے بیانات میں 6 سے 7 کانٹرڈکشنز آئے ہیں, اس کے بعد تو ان تضادات کے بعد یہ معاملہ اتنا زیادہ پیچیدہ ہو گیا ہے کہ اب اس میں جوڈیشل کمیشن ہی کوئی آزادانہ اس میں انکوائری کرے تو صورتحال سامنے آ سکتی ہے. وہ معصوم جان تو چلی گئی, باقی سیاسی جماعتوں نے اپنی سیاست کرنی ہے. دیکھیں نا, پہلے دفعہ 144 پہ کنٹراڈکشن تھی, پہلے کہا گیا جی کہ پی ایس ایل کی وجہ سے, پھر عورت مارچ کی وجہ سے, پھر اگلے دن وہ واپس لے لی گئی, پھر کہا گیا جی کہ اس کو تو گرفتار ہی نہیں کیا تھا, پھر وہ گاڑی کی ویڈیو آ گئی, یہ جی جیل برو تحریک کی ویڈیو ہے. پھر اس کے بعد وہ جب ایک صحافی اور مختلف فوٹیجز سامنے آئیں, پھر پتہ چلا کہ جی نہیں پولیس نے گرفتار کیا, پھر خود پولیس نے اعتراف کر لیا جی گرفتار کیا ہے, آگے جا کر چھوڑ دیا. پھر انہوں نے ایف آئی آر دے دی, عمران خان صاحب کو اس میں نامزد کر دیا اور اس میں قتل کا جو الزام ہے لگا دیا, پھر کہا جی یہ حادثہ ہے. تو اس کے بعد پھر آگے سے سیاست شروع ہو گئی, مریم نواز صاحبہ کی مبینہ آڈیو جو ہے وہ سامنے آ گئی. تو اس میں اتنا زیادہ, اس میں ایک تو سیاست چونکہ انوالو ہو گئی اور اتنے زیادہ تضادات سامنے آ گئے کہ اس نے اس معاملے کو اتنا پیچیدہ بنا دیا ہے کہ مجھے نہیں لگتا کہ یہ حقائق اتنی آسانی سے جو ہیں اور جلد سامنے آ سکیں. بہرحال اس بنیاد پہ یہ سیاسی جماعتیں سیاست کرتی رہیں گی, جو عمران خان کے مخالفین ہیں وہ ان پر ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں جی کتنا بڑا یہ ظلم ہو گیا. اور اس بنیاد پہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اب آج ان کا جو ایگریشن تھا, آج ان کا جو غصہ تھا, اور اس کے بعد وہ کل انتخابی ریلی جو لیڈ کرنے جا رہے ہیں, تو آپ خود اندازہ کر لیں کہ اس کے بعد آگے ملک کا سیاسی ٹیمپریچر کیا ہوگا. اور ایک ایسے وقت میں عمران خان صاحب خود یہ کہہ رہے ہیں کہ انہیں بڑے خطرات ہیں, بڑے تھریٹس ہیں, عدالتوں میں پیش نہیں ہو رہے, لیکن کل سے وہ ریلی جو ہے وہ لیڈ کرنے جا رہے ہیں. تو صورتحال کافی خراب ہو چکی ہے اور پورا الیکشن کا پروسیس متنازع ہو گیا ہے. آج عمران خان صاحب نے جس طرح سے الیکشن کمیشن آف پاکستان اور نگران حکومت پر جس طرح سوالات اٹھائے, اور واقعی یہ ساری چیزیں اگر دیکھی جائیں تو ان کے بہت سے آرگومنٹس ایسے ہیں جو کچھ لاجیکل بھی ہیں, وہ جو چیزیں پوائنٹ آؤٹ کرتے آ رہے ہیں اور وقت کے ساتھ ساتھ وہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں. تو یہ الیکشن کا پورا پروسیس ہی متنازع ہو رہا ہے. اس کیمپین کے ساتھ, اس طرح سے, اس پولیٹیکل ٹیمپریچر کے ساتھ آپ الیکشن میں جائیں گے, یہ تو الیکشن کے بعد بھی جس طرح کہ میں پہلے بھی کہہ رہا ہوں کہ حالات خراب ہوتے دکھائی دے رہے ہیں, یہ تو بڑا خوفناک سا منظر آگے نظر آ رہا ہے. جی صحیح عدیل, جو آپ بات کر رہے ہیں اور جو ہمارا پینلسٹ بات کر رہا ہے, انہی سوالوں کے جواب لینے کے لیے ہم نے دعوت دی تھی پروگرام میں شمولیت کی آئی جی پنجاب کو, لیکن کچھ مصروفیت کی وجہ سے وہ پروگرام میں شامل نہیں ہو سکے. حسن, جو آپ بھی بات کر رہے تھے کہ کل تحریک انصاف جو ہے وہ ایک احتجاجی ریلی پھر سے نکالنے جا رہی ہے, کل ایک آلریڈی بڑا مصروف دن ہے, اسی سیاسی افراتفری کی وجہ سے ایک جان چلی گئی. ایسے میں تحریک انصاف کو بھی چاہیے کہ کہیں پر اگر کسی جانی نقصان کا خدشہ ہے تو وہاں پر سیاست کو چھوڑ کر کچھ سمجھ بوجھ کے ساتھ فیصلے لینے چاہیے, لیکن جمہوری حق بھی ہے تحریک انصاف کا, وہ جب چاہے احتجاج کر بھی سکتی ہے. اس کے ساتھ ہی بریک آ رہی ہے, بریک سے جب واپس آئیں گے مزید بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہے گا.
वेलकम बैक नाज़रीन। इलेक्शंस करीब आते जा रहे हैं और कल इमरान खान साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन उन्होंने इंतखाबी रैली का ऐलान कर दिया। हमें बताया गया कि कल दोपहर 2 बजे ज़मान पार्क से इस रैली का आगाज़ होगा और चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब इस रैली की क़यादत करेंगे। दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून के जो नवाज़ शरीफ साहब हैं, साबिक़ वज़ीर आज़म, उनकी जानिब से भी कहा जा रहा है कि आम इंतखाबात 30 अप्रैल को हो या अक्टूबर में हो, कारकुन अपनी तैयारी पूरी रखें। एक तरफ हमें नजर आ रहा है कि एक जमात का सरबराह एक इंतखाबी रैली की क़यादत करेगा और इस रैली को लेकर चलेगा, इंतखाबी अमल में हमें पेश नज़र भी आएगा। लेकिन दूसरी तरफ साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो लंदन में मौजूद हैं और आज इमरान खान साहब की जानिब से उन पर इल्ज़ाम भी लगाया गया कि वो वहाँ पर बैठ कर सारे फैसले कर रहे हैं। नवाज़ शरीफ भी चाहते हैं कि वो कहते हैं ज़रूरी हो गया कि कौम को इमरान खान साहब से निजात दिलाई जाए और वो कहते हैं कि इमरान खान साहब बुज़दिल हैं, इसलिए अदालतों का सामना नहीं कर रहे। लेकिन ख़ुद भी साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ साहब चाहते हैं कि पाकिस्तान आने से पहले उन पर जो मुकदमात हैं वो तमाम ख़त्म हो जाएं, उन्हें भी ना जेल जाना पड़े ना अदालतों का सामना करना पड़े। अगर एक तरफ हमें एक जमात इंतखाबी मैदान में पूरी तैयारी के साथ नज़र आएगी तो नून लीग क्या अपने लीडर के बगैर इंतखाबी मैदान में उतरेगी और उसके क्या नताइज होंगे, इस पर हम प्रोग्राम में डिस्कशन करेंगे। तो राना सनाउल्लाह और मरियम नवाज़ साहिबा का क्या कहना था ये आपने सुन लिया। नवाज़ शरीफ साहब कब आएंगे या फिर उनकी जमात उनके बगैर ही इंतखाबी मैदान में उतरेगी, इस पर बात करने के लिए हेड ऑफ इंटरनेशनल न्यूज़ अफेयर्स अजहर जावेद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अजहर जावेद साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। नवाज़ शरीफ इमरान खान साहब से इस कौम की जान भी छुड़ाना चाहते हैं, पाकिस्तान आते भी नहीं हैं और फिर हमें बार बार आपकी जानिब से भी और नून लीगी रहनुमाओं की जानिब से भी बताया जा रहा है कि अब नवाज़ शरीफ आ रहे हैं, अब नवाज़ शरीफ आ रहे हैं। अब चूंकि ऐलान तो हो गया इंतखाबात का, तो क्या इरादा है नवाज़ शरीफ साहब का, आ रहे हैं वो पाकिस्तान? जी बहुत शुक्रिया आपका, बड़ा ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। और जैसे आपने अपने इब्तदाई में भी कहा कि एक पार्टी का लीडर जो है वो यहाँ पे इंतखाबी मुहिम चलाएगा और दूसरी पार्टी का लीडर यहाँ मौजूद नहीं होगा, ये एक फैक्ट भी है। और इस हालात को देख के मेरी कल भी तकरीबन कोई 2-2.5 घंटे मुलाकात रही साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ से उनके ऑफिस में। गो के ज़्यादातर हिस्सा जो है वो ऑफ द रिकॉर्ड था, लेकिन जो मेरा टेक होम यही है कि नवाज शरीफ साहब का जो इस वक्त मामला है वो फुल फ्लैज इंतखाबी मुहिम तो चाहते हैं, लेकिन रिलक्टेंट कह लें या वो मशवरा कह लें या जो भी मामलात हैं, उनको एक जगह से खदशा है कि वो शायद उस जगह से उनको या उस इदारे से उनको मुश्किलात आ सकती हैं। और उनकी तरफ से ये भी कहा जाता है कि जो मामलात हैं वो वहाँ से जो है वो मतलब उनकी एक सोच है। लेकिन ये एक फैक्ट है कि साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ अपनी इंतखाबी मुहिम को लेके संजीदा है। गुज़िश्ता कई दिनों से वो यहाँ पर डेली यहाँ पर इजलास भी हो रहे हैं, पार्टी रहनुमाओं से राब्ते भी हो रहे हैं। और यहाँ पर एक और है सर, वो इदारा जो है वो मैं जारी बात अभी उस पर बात नहीं करना चाहता, शायद उस पर कुछ कह लें कि पर भी जलते हैं और मेरे में इतनी हिम्मत भी नहीं है। जी जी अजहर साहब ये बताइए कि आपने अब से कुछ एक आध दिन पहले भी इसी तरह नवाज शरीफ साहब से मेरा ख्याल है मुलाकात के बाद उनकी बातों का को इकट्ठे करते हुए कहा कि नवाज शरीफ का जारहाना रवैये को मज़ीद सख्त करने का फ़ैसला, ये किस जारहाना रवैये को किसकी तरफ मज़ीद सख्त करने का फ़ैसला है? आज इस पर भी कोई बात हुई आपकी? देखिए, जो मेरा ख्याल है उससे पहले भी मैंने, अगर आप जो ट्वीट का कह रहे हैं, तो उससे पहले भी जब मरियम नवाज गई थी तो मैं उनके साथ भी आया था। उस वक्त भी मैंने कहा था कि वो एक मुकम्मल नए मूड के साथ और मुकम्मल एक नए बयानिए के साथ और मुकम्मल एक नए जारहाना रवैये के साथ आ रहे हैं। और उसकी झलक आपने उनके कन्वेंशन में भी देखी। उन्होंने जहाँ टारगेट किया कुछ एक इदारे के चंद अफराद को, और उस इदारे के उसको लेके आपने देखा कि एक जलसे में भी तस्वीर भी उनकी लहराई गई। और मैं उसी तरफ अपना इशारा कर रहा हूँ कि उस इदारे से वाबस्ता पुराने अफराद भी, जो नवाज शरीफ समझते हैं कि जैसे साकिब निसार साहब ने, अब बातें भी खुल के कुछ आ रही हैं, जैसे उनकी एक बात भी हुई कि साकिब निसार साहब ने जस्टिस जो रिटायर्ड खोसा ऑनरेबल और उनके साथ मिलके उनके ख्याल में जो चीजें हुई और उनको टारगेट किया गया। अजहर जावेद साहब और फरमाए नहीं, जिससे आप ये बात कर रहे हैं, मुझे ये बताइएगा कि आप कहते हैं आपकी मुलाकातें रही हैं नवाज शरीफ साहब से ऑफ द रिकॉर्ड,
وہ صحافیوں کو اگر بلاتے ہیں آف دی ریکارڈ بات کرتے ہیں، آن دی ریکارڈ وہ کوئی چیز تسلیم کرنے کو تیار ہی نہیں ہے، تو پھر ملاقات کا کیا فائدہ؟ دوسرا یہ فرمائیں کہ ایک طرف ان کی صاحبزادی یہاں پر آ کے اداروں کو ٹارگٹ کر رہی ہیں، جس جو ہے وہ موجودہ شخصیات کی تصاویریں چلا رہی ہیں اور پھر کہہ رہی ہیں میں بہت بہادر ہوں، تو ان کے جو بہادر والد صاحب جو مجرم ہیں کیسز میں، وہ پاکستان سے باہر بیٹھے ہوئے اپنی انا کی تسکین کر رہے ہیں، لڑا رہے ہیں اداروں کو اور انتشار کی طرف لے کر جا رہے ہیں۔ ایک یہاں پر موجود ہے صاحب سیاستدان اور ایک وہاں پر بیٹھے ہوئے، دونوں ملک کو کوئی سوچو بچار ان میں ایسی کوئی تصویر آپ نے دیکھی؟ اسد رضا صاحب، یہ آپ کا ایک ذاتی پوائنٹ ہو سکتا ہے شاید، ماشاءاللہ، کیونکہ آپ جذباتی بھی ہیں، نوجوان بھی ہیں، اور یہاں پاکستان میں رہ کے آپ کو حالات کا بھی تجربہ ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ نہیں تو وہ آپ نے تصاویریں نہیں دیکھی، آپ نے ان سے پوچھا کہ آپ کی بات تو کرنے صاحبزادی نے دیں تصاویریں چلائی ہیں؟ سوال ہو گیا، جواب تو آنے دیں جی۔ میری بات سن لیں۔ بات یہ ہے کہ ساری باتیں ہوئی ہیں اور وہ ایک بات طے ہے کہ یہ بات وہ کہتے ہیں کہ مہنگائی جو ہے ان کی سب سے بڑی اپوزیشن ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ جو اصل مسائل ہیں وہ مہنگائی کی وجہ سے ہیں، وہ عمران خان کی مقبولیت سے اتنے کہہ لے کہ خائف نہیں ہے، لیکن مہنگائی کو لے کے ان کی یہاں پر کافی دفعہ حکومتی معاملات پہ بھی بات ہوئی، مختلف جو لوگ ہیں، لیکن جو آپ سے میں یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں، مجھے ایک بات کرنے دیں کہ مسلم لیگ، آپ ہی نے جو خبر دی آج، اسی کو میں تھوڑا سا آگے بڑھاؤں کہ مسلم لیگ نون جو ہے انتخابات کے لیے تیار ہے۔ یہاں پہ یہ تجویز ہے کہ جو سینئر یہاں پہ وفاقی وزراء ہیں مسلم لیگ نون سے تعلق رکھنے والے، آئندہ آنے والے دنوں میں ان سے استعفے لیے جائیں اور ان سے بھرپور الیکشن مہم چلائی جائے۔ اس وقت مریم نواز کے جو یہ ڈویژنل کنونشن تھے، جب یہ وہ آئی تھی تو اس وقت بھی میں نے کہا تھا کہ یہ انتخابی مہم کی تیاری سمجھے، اور پورے انہوں نے، آپ نے دیکھا تمام ڈویژن میں انہوں نے نہ صرف جلسے کیا۔ اور اس وقت ایک اور بات بتاؤں کہ آنے والے دن اداروں کے لیے لڑائی میں مزید سخت ہونے جا رہے ہیں، مزید معاملات آ رہے ہیں، مزید چیزوں کو اچھالا جائے گا، کیونکہ نواز شریف صاحب اور مسلم لیگ نون سمجھتی ہے کہ ان کی 2017 کی حکومت کو جو عدلیہ کے اس وقت جو جج تھے جسٹس ان پہ الزام، مبینہ الزام لگایا جاتا کہ وہ فیض امین صاحب کے ساتھ گرانے میں ملوث رہے ہیں۔ جی عادل صاحب آپ بھی بولیے۔ جی اظہر صاحب یہ بتائیے کہ جو پی ڈی ایم کے اور خاص طور پہ نون لیگ کے تو سارے جو بڑی لیڈرشپ ہے یہ وزارتوں میں ہیں، کابینہ میں ہیں، یہ تو ضابطہ اخلاق کے تحت کیمپین ہی نہیں کر سکتے۔ ایک تنہا مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ کیمپین کر رہی ہیں، دوسری جانب بیانیے کا بہت بڑا ایشو ہے، مہنگائی کا بہت بڑا ایشو ہے، تو اس میں نواز شریف صاحب جو ہیں کیا انہیں یقین ہے کہ ابھی الیکشن نہیں ہے؟ یہ 30 تاریخ کی جو تاریخ آئی ہے، یہ جو ڈیٹ آئی ہے، پول ڈیٹ آئی ہے، الیکشن نہیں ہے، یہی وجہ ہے کہ وہ نہیں آ رہے؟ کیونکہ ابھی نہیں آنا تو پھر کب آنا ہے؟ بالکل میں آپ سے ایگری کرتا ہوں۔ 18 سے 24 مارچ کے درمیان چیزیں جو ہیں وہ کافی حد تک بدلنے جا رہی ہیں۔ جو میری انسائڈ سورسز سے انفارمیشن ہے، نواز شریف صاحب اس وقت فل کنسلٹیشن کر رہے ہیں، ان کے وکلاء سے ان کی کل بھی میٹنگ ہوئی ہے مختلف معاملات پہ، اور آپ کو پتا ہے کہ اب کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں شاید جو ایک پٹیشن یا ایک جو درخواست ہوتی ہے 7 سال، اس کو بہتر سمجھتے ہوں گے نواز شریف کے حوالے سے موو کی جا سکتی ہے اگلے چند دنوں میں۔ نواز شریف اگر الیکشن لڑنا ہے اور صحیح لڑنا ہے تو نواز شریف کو واپس آنا پڑے گا پاکستان، لندن میں رہ کے، کیونکہ آپ سے یہی سی بات کو میں نے کہا کہ جو وفاقی وزراء ان سے استعفے لے کے الیکشن میں بھرپور ان سے جو ہے کمپین کروانے کی جو ایک تجویز ہے، جس میں خواجہ سعد رفیق سے بھی کہا جائے گا، احسن اقبال سے بھی کہا جائے گا، خواجہ آصف سے بھی کہا جائے گا، غلام خرم سے بھی، تو نواز شریف صاحب، بہت شکریہ۔ ہیڈ آف انٹرنیشنل نیوز افیئرز اظہر جاوید صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور وہ کہہ رہے تھے کہ ان کا بھی یہ ماننا ہے کہ سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب کو پاکستان واپس آنا چاہیے، کیونکہ اگر ایک جماعت کا لیڈر میدان میں ہوگا، دوسری جماعت کا لیڈر غیر حاضر ہوگا، تو اس کا الیکشن کمپین پر، انتخابی نتائج پر اثر پڑے گا۔ اس کے ساتھ ہی بریک کی جانب بڑھیں، واپس آئیں گے، مزید بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔
वेलकम बैक नाज़रीन। नून लीग की कोशिश है, जो बज़ाहिर हमें नज़र आ रहा है, जिस तरह के बयानात दिए जाते हैं नून लीगी वज़ीरों की जानिब से, और राना सनाउल्लाह भी बार बार इस ख्वाहिश का इजहार करते हैं कि इमरान खान साहब को गिरफ्तार हो जाना चाहिए। लग ऐसा रहा है कि चूँकि ख़ुद पता है कि अब आवाम का सामना नहीं कर सकते, तो जो जमात जिसे आवाम में मकबूलियत मिल रही है उसके लीडर को, इमरान खान साहब को, किसी तरह से सियासत से बाहर रखा जाए। साद रसूल साहब, ये जो इमरान खान साहब को सियासत से बाहर रखने का नून लीग का इरादा है या ख्याल है, ख्वाहिश कहें, इसमें नून लीग को आप समझ रहे हैं कि नाकामी ही होगी, और उन्हें बाहर रखकर सिस्टम से कितना नुकसान उठाएगी ये जमात? देखिए जी, मुझे तो यकीन है कि अज़हर जावेद साहब और दीगर लोग जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत को करीब से जानते हैं, एडवाइस करते हैं, ऑन द रिकॉर्ड ऑफ द रिकॉर्ड उनसे बात करते हैं, वो उनको बड़े अच्छे मशवरे देंगे और वो अपने तमाम सियासी मकासद में कामयाब होगी। इस हद तक कम अज़ कम मैं यकीन से कह सकता हूँ कि जब एक दफ़ा नवाज़ शरीफ साहब की मर्ज़ी के जज साहिबान अगर वो निकाल दिए जाएं जिस भी बेंच से वो अपना मुकदमा सुनवाना चाहते हैं, तो फिर उन्हें इंसाफ लेने से कोई रोक नहीं सकेगा। ये इंसाफ लेने से सिर्फ वो तब तक ही उन्हें रोका जा रहा है जब तक उनकी मर्ज़ी, जो जिन जज साहिबान को वो कहते नहीं निकाल दें, उस वक्त तक इंसाफ नहीं है। उसके बाद उनको इंसाफ लेने से मेरा ख्याल है कोई भी नहीं रोक सकेगा। ठीक है। लेकिन सिर्फ मैं एक चलते चलते गुजारिश कर दूं, और क्योंकि अज़हर जावेद साहब अब हैं नहीं, उस वक्त थोड़ा मौका नहीं मिला, शायद वो हमारा प्रोग्राम आज सुने, तो मेरी उनसे एक छोटी सी गुजारिश है कि जिस तरह मुस्लिम लीग नून अपना एक, जिस तरह उन्होंने कहा, जारहाना नया नैरेटिव, तोपों का रुख, 5 लोग, तस्वीरें, इदारे जब ये कर रही होगी या जिस तरह कर रही है, तो मेहरबानी करके मरियम नवाज़ साहिबा को ये ज़रूर एडवाइस कर दीजिएगा कि इस आपके नैरेटिव को, जिसमें तोपें, एग्रेशन, जारियत है, इसको बड़ी ठेस पहुंचती है जब आप कहते हैं कि इमरान खान साहब बीमारी के पीछे छुप के अदालत नहीं आ रहे, और जिस पोडियम से कहा जा रहा है उसके पीछे नवाज शरीफ साहब की तस्वीर लगी हो, जो कि पिछले कुछ 4-1 साल से हम सबको मतलूब है और नहीं आ रहे। तो मेहरबानी करके या वो तस्वीर हटा दें या ये जुमला तब्दील कर दें, क्योंकि लोग हंसते हैं जिसकी वजह से मेरा ख्याल है आपके सियासी मकासद ठीक हो गया। आपकी जाने बातें अदील वड़ाई साहब, इंतखाबी निज़ाम से इमरान खान साहब को बाहर रखना, ये एडवेंचर नून लीग को कितना महंगा पड़ेगा? क्विकली बताइएगा। देखें, ये डिस्क्वालिफिकेशन अगर सपोज हो भी जाती है, या मिसाल के तौर पे तोशा खाना केस में अगर कोई डिस्क्वालिफिकेशन हो जाती है जिसमें खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसको अपने लिए ख़तरा समझती है, तो क्या उसके बाद इमरान खान मुल्क की सियासत में बोलचाल लाना छोड़ देंगे? उनकी क्या कोई आवाज़ बंद कर दी जाएगी? वो तो अभी भी देखें, एक अपोजिशन लीडर की हैसियत से बैठ के वो एक खिताब करते हैं और उसके बाद 10 प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करनी पड़ जाती हैं इन्हें। तो सियासत से बाहर करना ये ख्वाहिश हो सकती है, ख्वाब हो सकता है, लेकिन ये अमली तौर पे मुमकिन नहीं है। दूसरा, इमरान खान साहब की जो गिरफ्तारी के हवाले से ये रोज जो इनकी ख्वाहिशात प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में सामने आती हैं, तो उसमें भी इनको को खातिर ख्वाह कामयाबी इसलिए नहीं मिलेगी कि ज्यादा से ज्यादा कितना रिमांड ले लेंगे, ज्यादा से ज्यादा 14 डेज के रिमांड तक चले जाएंगे, और उसमें भी जब अदालतों में इमरान खान को पेश किया जा रहा होगा तो वो पूरी एक इंतखाबी, आप कह रहे हैं कि अगर इमरान खान साहब को गिरफ्तार कर भी लिया जाता है तो हुकूमत की जो ख्वाहिश है वो आपको पूरी होती भी नजर नहीं आ रही। हसन, क्विकली मुझे आप ये बता दीजिएगा, आपको नजर आ रहा है कि साबिक वजीर आजम इमरान खान साहब गिरफ्तार होने जा रहे हैं इंतखाबात से पहले? देखिए, वो कोशिश कर रही है, हुकूमत हर तरह का हरबा इस्तेमाल कर रही है, लेकिन कामयाब होती दिखाई इसलिए नहीं दे रही क्योंकि अगर आप इमरान खान को निकाल दें मैदान से और आपके कि हम ही आके तेरा जो है वो जमाती टोला और आके जो है वो सियासत कर पाएंगे, वो कामयाब नहीं हो पाएंगे। और दूसरा, जो अभी अज़हर जावेद साहब बता रहे थे कि नवाज शरीफ साहब से मिलते हैं, नवाज शरीफ साहब वही बातें बताते हैं, वही ऑफ द रिकॉर्ड, वही ऑन द रिकॉर्ड जो चीज़ें सामने आती हैं, लेकिन मुस्तकबिल का पाकिस्तान का अगर मंजरनामा देखूं तो वो बहुत भयानक नजर आ रहा है। ठीक है, मुस्तकबिल का मंजरनामा पाकिस्तान का आपको भयानक नजर आ रहा है। हुकूमत अपने हरबों में कामयाब होती हुई भी, पैनलिस्ट की राय के मुताबिक कामयाब होती हुई दिखाई नहीं दे रही। इसके साथ ही प्रोग्राम से इजाजत दीजिए, आपसे कल मुलाकात होगी। अल्लाह निगहबान।